बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूनिक न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करेंगे आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। सबसे पहले आपको फूलनगर से बताते चले, सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम का फूलनगर और चंबर का दौरा। सूबाई वज़ीर सेहत जावेद अकरम ने फूलनगर और चंबर में मुफ्त आटा पॉइंट्स पर इंतजामात का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर कसूर ने मुफ्त आटा पॉइंट्स पर किए गए इंतजामात के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला पंजाब की खुसूसी हिदायत पर तमाम वज़रा मुख्तलिफ अजला का दौरा कर रहे हैं। निगरान सूबाई वज़ीर सेहत फूलनगर मुख्तलिफ अजला में मुफ्त आटे की तकसीम के दौरान अफसोसनाक वाक़यात पेश आने पर गमज़दा हैं। उन्होंने कहा कि मुफ्त आटे की तकसीम के अमल को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए हर मुमकिन इक़दामात किए जा रहे हैं। पत्तोकी में उम्र रसीदा और माजूर अफराद के लिए मुफ्त आटे की तकसीम के अमल को मज़ीद बेहतर किया जा रहा है। 24 घंटे 7 दिन मुफ्त आटे की फराहमी की जा रही है ताकि मुस्तहिक अफराद बआसानी से आटा हासिल कर सकें। और गड़ी यासीन के करीब मामूली बात पर 2 ग्रुपों में तसादुम। हादसे के नतीजे में 5 अफराद शदीद जख्मी हो गए। सिराज अहमद उनड़ की रिपोर्ट के मुताबिक गड़ी यासीन के ढक्कन थाने की हदूद मदईजी नाका पर सोमरा कबीले के 2 ग्रुपों में तसादुम हुआ। झगड़े में डंडे और मुक्के लगने से 5 अफराद शदीद जख्मी हो गए। जख्मियों में असदुल्ला, नबील शफीक, अल्लाडीनू, अब्दुल मालिक शामिल थे। इतला पर पुलिस जाए वकुआ पर पहुंच गई। जख्मियों को लेटर देने के बाद हस्पताल मुंतकिल कर दिया। झगड़ा मामूली सी बात पर पेश आया। पुलिस ने कार्रवाई का आगाज कर दिया। 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक दोनों ग्रुपों में तसादुम हुआ है। मजीद तफ्तीश जारी है। और गड़ी यासीन से ही आपको बताते चले, बारिश। सिराज अहमद उनड़ की रिपोर्ट के मुताबिक गड़ी यासीन और गिरदोनवा में बूंदाबांदी शुरू। मट्टी का तूफान के साथ तेज हवाओं का सिलसिला जारी। गड़ी यासीन में बूंदाबांदी से मौसम खुशगवार हो गया। बिजली मुनक़ता हो गई। FIA इस्लामाबाद जोन की कार्रवाई। डिप्टी डायरेक्टर इंसदाद इंसानी स्मगलिंग सेल आमना बेग की खुसूसी हिदायत पर इंस्पेक्टर सैयद शब्बीर अब्बास की सरबराही में टीम ने कार्रवाई करते हुए इंसानी स्मगलिंग में मुलव्विस मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। इंसानी स्मगलिंग के मकरूह धंधे में मुलव्विस एजेंट गिरफ्तार। मुलजिम अमीर ज़ैब को बोनीर से गिरफ्तार किया गया। मुलजिम सादा लो इंसानों से खतीर रकम लेकर गैर कानूनी तरीके से बैरून मुल्क भिजवाने में मुलव्विस था। मुलजिम मुतअद्दिद लोगों से बैरून मुल्क मलेशिया के लिए लाखों रुपए बटोर चुका था। नामुकम्मल या जाली कागजात होने की वजह से मुतअद्दिद पाकिस्तानी ऑफलोड और डिपोर्ट हो चुके थे। मुलजिम सादा लो लोगों का शदीद माली नुकसान कर चुका था। मुलजिम का जिस्मानी रिमांड लेकर तफ्तीश का आगाज कर दिया गया। और पत्तोकी से आपको बताते चले, ज़िले सदर मुस्लिम लीग नून राना सिकंदर का अहसन इक़दाम। नवाही गांव जंबर में अपने ज़ाती खर्च से रॉयल कॉम्प्लेक्स इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल्स के नाम से बच्चियों के लिए फ्री स्कूल का इफ्तिताह कर दिया। इस इदारे का क़याम इलाके के लिए हमारी खिदमात का मुंह बोलता सबूत है। यहाँ सैकड़ों बच्चियाँ बगैर किसी फीस के तालीम हासिल करेंगी। राना सिकंदर हयात की गुफ्तगू। साबिक चेयरमैन जिला कौंसल कसूर और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार सूबाई असम्बली हल्का PP 181 राना सिकंदर हयात ने जंबर में रॉयल इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल्स के नाम से कॉलेज का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब के मौका पर राना सिकंदर हयात ने खिताब करते हुए कहा कि तालीम के शोबे में दुनिया बहुत आगे निकल गई और हम एक दूसरे की टांगे खींचने में लगे हुए हैं। ज़रूरत इस अमर की है कि आप दुनिया में वो काम कर जाएं जिस पर लोग आपको अच्छे अल्फाज से याद रखें और आपके लिए दुआ मांगे। इलेक्शन जीतूं या ना जीतूं इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मेरा ये वादा है कि बच्चियों की तालीम के लिए ऑनलाइन क्लासेस शुरू करेंगे। इंशाल्लाह जंबर जिला कसूर का सबसे बड़ा गांव है, लेकिन मेरे मुखालिफिन ने अपने दौरे इक़्तिदार में लूट मार के अलावा कोई काम नहीं किया। राना सिकंदर हयात ने कहा कि इलेक्शन में कामयाबी के बाद हल्का के अंदर यूनिवर्सिटी और अस्पताल भी बनाएंगे। सराय मुगल से आपको बताते चले, चौधरी अवैस की रिपोर्ट के मुताबिक सराय मुगल में हुकूमत की जानिब से बनाया गया फूड पॉइंट में गरीब आवाम को ख्वार किया जाने लगा। फ्री आटे की हसूल के लिए आई खवातीन आपस में झगड़ पड़ी। गुत्थम गुत्था होने की वजह से एक दूसरे के ऊपर गिरती रहीं। एक खातून बेहोश, अस्पताल मुंतकिल। फ्री आटे लेने आई खवातीन इंतजामिया पर इल्ज़ाम लगाया कि इनकी तजलील की जाती है, गलत अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है। सिक्योरिटी यूनियन काउंसिल को इंचार्ज बनाया गया है जो सिफारशी और अपने इलाका की खवातीन को फ्री आटे की फराहमी करता है। ताल्लुक वाले आटा ले जाते हैं, बाकी ख्वार हो रहे हैं। सिक्योरिटी आटे की गाड़ी घर ले जाता है और मनपसंद और सिफारशी लोगों को आटा देता है। खवातीन ने सिक्योरिटी की तब्दीली का मुतालबा कर दिया।
ANF کا منشیات کے خلاف کامیاب کارروائیوں کا سلسلہ جاری۔ اسلام آباد موٹر وے کے قریب مردان کا رہائشی خاتون اور ملزم سے 6 کلو 600 گرام افیون اور 3 کلو 300 گرام چرس برآمد۔ پشاور باچا خان انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر دوحہ سے آنے والے ملزم کے ٹرالی بیگ سے 1 کلو 600 گرام کوکین برآمد۔ کراچی کا رہائشی ملزم گرفتار کر لیا۔ پشاور سے راولپنڈی منشیات اسمگلنگ کی کوشش ناکام۔ پشاور رنگ روڈ بس اسٹاپ کے قریب پشاور کے رہائشی ملزم سے 1 کلو 100 گرام ہیروئن برآمد۔ ANF اور FC کی خیبر میں 2 مختلف مشترکہ کارروائیاں۔ پلاسٹک کے تھیلوں سے 38 کلو چرس اور 1 کلو 650 گرام آئس برآمد۔ گجرانوالہ GT روڈ کاموں کی ٹول پلازا کے قریب کارروائی کرتے ہوئے کار سے 8 کلو چرس برآمد۔ پشاور کے رہائشی 2 ملزمان گرفتار۔ نیشنل ہائی وے حیدرآباد کے قریب کارروائی کرتے ہوئے ٹرک سے 108 کلو چرس برآمد۔ برآمد شدہ چرس کو ٹرک کی سٹپنی میں چھپایا گیا تھا۔ کوئٹہ کے رہائشی 2 ملزمان موقع پر گرفتار۔ کراچی نجی کوریئر آفس میں لنڈن بھیجے جانے والے پارسل سے 1 کلو 20 گرام ہیروئن برآمد۔ برآمد شدہ ہیروئن بڑی مہارت سے دستانوں میں چھپائی گئی تھی۔ ANF اور رینجرز کی سٹی پوائنٹ نیشنل ہائی وے سکھر کے قریب مشترکہ کارروائی۔ نوشکی کے رہائشی ملزم سے 10 کلو چرس اور 4 کلو افیون برآمد۔ پسنی زیرو پوائنٹ کے قریب کارروائی کرتے ہوئے جھاڑیوں میں چھپائی گئی 100 کلو سے زائد چرس برآمد۔ برآمد شدہ منشیات بیرون ملک اسمگل کرانی تھی۔ گرفتار ملزمان کے خلاف انسداد منشیات کے ایکٹ کے تحت مقدمات درج۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتاتے چلے اچ شریف سے نگران حکومت پنجاب بھی مقامی پولیس کا رویہ نہ بدل سکی۔ DPO بہاولپور کے احکامات کے باوجود بھی تھانہ اچ شریف پولیس انصاف فراہم کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہو گئی۔ 80 سالہ خاتون منظور مائی پر تشدد کرنے والے 62 ملزمان کے سامنے پولیس بے بس ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق تھانہ اچ شریف کی حدود سونک بیلا کی 80 سالہ بوڑھی خاتون کو لکڑیاں اٹھانے سے منع کرنا جرم بن گیا۔ 62 افراد اقبال، عامر اور نوید نے ظلم کی انتہا کر دی۔ منظور مائی کو تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ سرے عام لکڑیاں اٹھا کر لے جانے اور منع کرنے پر گھر میں گھس کر تشدد کرنے کی ویڈیو وائرل ہو گئی۔ DPO بہاولپور کے احکامات کے باوجود بھی متاثرہ خاتون کو مقامی پولیس انصاف فراہم کرنے میں بری طرح سے ناکام۔ منظور مائی نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ملزمان بااثر ہیں۔ اچ شریف پولیس پیروی سے ہٹانے کے لیے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے مدعیہ کے بیٹے کو جیل میں بند کر دیا۔ متاثرہ خاتون نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے انصاف فراہمی کا مطالبہ کر دیا۔ میں چنگا بھلا کٹے نے گھیل گھولتے پر میں کون سٹے نے زمین میری ہوئے گھیلن میں کو میں کاٹھے واسطے روکاں گئیاں جو نہ چاہو میرے کاٹھم انہیں میرے نال ہو حال کیتے بیان اوچتے تھانے تے آئیاں میری کہیں نہیں سنی۔ یہ تو پھر تے 4-5 دہاڑے رہ گیاں کہیں نہیں سنی۔ ول میں بہاولپور گئیاں اتھا بہاولپور نے بھی پوری سچی ہے کاٹے بڑا ٹور چھوڑے نے اتھا آ گیا۔ میرے پوتر کو کیوں ڈھکے نے مدائن تو ہاں مائیں تو او کو کیوں ڈھکے نے کت واسطے ڈھکے نے۔ غوثیہ مہریہ کنسٹرکشن کمپنی، ماشاءاللہ جیسا پیارا نام ویسا ہی پیارا ریت مٹی گسو کھدائی کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ پروپرائٹر مہر فخر نذیر ترہانہ، رابطہ نمبر 0300150578 034345111041، ایڈریس نیو فیصل آباد روڈ نزد اڈا بہادر شاہ موزہ چوکھنڈی۔ اور آپ کو بتاتے چلیں واٹر سپلائی رکشہ ٹریکٹر ٹرالی سے ٹکرا گیا۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق فیصل آباد روڈ نزد حسن میرج ہال مانا والا واٹر سپلائی رکشہ ٹریکٹر ٹرالی سے ٹکرا گیا۔ رکشہ ڈرائیور موقع پر جان کی بازی ہار گیا۔ حادثہ تیز رفتار رکشے کی غلط سائیڈ آنے کی وجہ سے ہوا۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو کنٹرول نے فوراً ایمرجنسی گاڑی روانہ کر دی۔ ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیموں نے فوراً رسپانس کر کے جاں بحق نوجوان کی لاش کو لواحقین کے حوالے کر دیا۔ جاں بحق نوجوان کی شناخت ذیشان حمید ولد عبد المجید عمر 25 سال کے نام سے ہوئی۔ بہاولپور سے اجمل جبیل کی رپورٹ کے مطابق DPO بہاولپور سید محمد عباس کی لیڈیز پولیس افسران کے ساتھ پولیس لائنز کے کانفرنس ہال میں میٹنگ مسائل معلوم کیے۔ حل کے لیے موقع پر احکامات جاری۔ لیڈیز پولیس افسران کے مسائل کے حل کے لیے DPO سید محمد عباس نے ان کے ساتھ پولیس لائنز کانفرنس ہال میں میٹنگ کی۔ میٹنگ کا آغاز تلاوت کلام پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا گیا۔ حمد و نعت میں شرکت کرنے والی لیڈیز افسران کو تعریفی اسناد اور کیش انعامات دیے گئے۔ لیڈیز افسران کے لیے
لیے تھانہ میں انفراسٹرکچر بہتر کیا جائے گا۔ خواتین کا معاشرے میں کلیدی کردار ہے، آپ کو معاشرے کی بہتری اور پولیس کے سافٹ امیج کے لیے بھرتی کیا گیا ہے۔